अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा वजल आप सब पर अपना खास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फ़रमाए, खुशियाँ अता फ़रमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सब को एक दूसरे का साथ देने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ये इस वक्त हालात भी बहुत मुश्किल हैं, महंगाई भी बहुत ज़्यादा है। कोशिश किया करें जहाँ तक मुमकिन हो अपने अहल व अयाल में, अपने अज़ीज़ व क़ारब में, अपने रिश्तेदारों में, अपने हमसायों में अगर किसी की मदद कर सकते हैं तो ज़रूर किया करें। किसी को तसल्ली दे देना, किसी की हौसला अफजाई कर देना, ये भी एक बहुत बड़ी मदद है और इसका भी अल्लाह अज़्ज़ा वजल बहुत ही बड़ा आपको अजर अता फ़रमाएगा। यूनान वीज़े से रिलेटेड वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी और इससे आपको फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला आपके ऊपर अपना ख़ास करम फरमाए और अल्लाह ताला आपको हर मकसद में कामयाबी अता फ़रमाए। प्रदेश में रहना, प्रदेश में आना इतना आसान नहीं होता। जो भी इंसान आता है वो अपनी मजबूरियों को मद्देनज़र रखते हुए बड़े मुश्किल हालात में फ़ैसला करके आता है। तो इसलिए जो अफराद प्रदेश में रहते हैं, पाकिस्तान वालों को भी चाहिए कि उनकी इज़्ज़त का जो है ख़याल रखा करें और उनको इतने ज़्यादा डिमांड्स ना दिया करें जिसकी वजह से उनको मजबूरन प्रदेश में कुछ ऐसे काम भी करने पड़ें जो बहुत मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए करना। अक्सर हमारे साथी यही पूछते हैं कि यूनान का वर्क परमिट क्या करें, कैसे मिलेगा, क्या सूरत हाल होगी। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने कहा कि एक वीडियो बना दूं, क्योंकि बार बार ऑडियो रिकॉर्ड कर कर के हर बंदे को अलग-अलग बताने की बजाय वीडियो में आगाह कर दिया जाए ताकि आप लोगों को अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। हमारे एक भाई हैं, अल्लाह पाक उनको तंदुरुस्ती दे, सेहत दे, उन्होंने कमेंट की थी कि आप वीडियो में मकसद की बात किया करें। तो मेरे प्यारे भाई, हम आपसे माज़रत ख़्वाह हैं। कोशिश यही होती है कि मकसद की बात करें, लेकिन हमारे नज़दीक जो साथी, जो चाहने वाले हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वो ना सिर्फ दुनिया में कामयाब हों बल्कि आखिरत में भी कामयाब हो जाएँ और असल कामयाबी आखिरत की है। तो इसलिए अगर आपको कोई बात बुरी लगी है तो उसके लिए हम दिल की गहराइयों से आपसे माज़रत चाहते हैं। कोशिश किया करें कि दुनिया के साथ साथ जो है वो आखिरत की तैयारी भी करें। तो अगर आप आखिरत की तैयारी आपके जहन में होगी तो ये चंद मिनट की वीडियो आपको लंबी नहीं लगेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। प्यारे साथियों, जो भी अफराद यूनान में आना चाहते हैं, हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है कि उसे आसानी से काम मिले और आसानी से उसका काम हो जाए और उसका नुकसान भी ना हो। और इसमें दो पहलू होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका नुकसान भी ना हो और आप कहीं पहुंच जाएं, तो इसकी वजह से हम जंटों के हाथ चढ़ते हैं, फिर आहिस्ता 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 हमारे साथ हम पहुंचते भी नहीं हैं और फ्रॉड भी हो जाता है। यूनान वीज़े का एक प्रोसेस ज़हन में रखें कि यूनान वीज़ा जब आपने अप्लाई करना है, बहुत से लोगों को ये पता नहीं चलता। वो हमें मैसेज करते हैं कि भाई मुझे अपॉइंटमेंट ले दें। जब उनसे पूछा जाता है कि आपका वीज़ा आ गया तो वो कहते हैं नहीं जी, वीज़ा तो आया ही नहीं है। देखें, इसका एक तरीक़ेकार होता है। वर्क परमिट वीज़े की हम बात कर रहे हैं। वर्क परमिट वीज़ा एक प्रोसेस इसका जो है वो ये ऐसा होता है कि आप अपने पासपोर्ट, अपना बर्थ सर्टिफिकेट, अपना फैमिली सर्टिफिकेट, ये चीज़ें यहाँ यूनान में किसी को भेजते हैं। वो किसी ग्रीकी मालिक से रिक्वेस्ट करता है, उससे बात करता है और वो अपने पेपर साथ लगाता है कि उसको इस बंदे की ज़रूरत है और वो पेपर जो हैं वो पेरिफेरिया में जमा होते हैं। उसकी एक फ़ीस होती है और बाकायदा एक प्रोसेस होता है, एक वकील होता है, उसकी भी एक फ़ीस होती है। ये प्रोसेस होता है, उसके बाद ये एक पेपर निकलते हैं जिसको कहते हैं आपोफासी। इसमें आपोफासी होती है प्लस आपका कॉन्ट्रैक्ट लेटर होता है। ये दोनों चीज़ें पहले तो बाई डाक भेजी जाती थीं, अब ईमेल के ज़रिए पाकिस्तान में जो यूनान की एम्बेसी है उसको भेज दी जाती हैं और इसकी एक कापी जो है दोनों पेपर्स की वो आपको दे दी जाती है ताकि आप उसके ज़रिए अपॉइंटमेंट भी ले सकें और अपने इंटरव्यू की तैयारी भी कर सकें। अब ये जो पेपर यहाँ यूनान में जमा होते हैं ये पेपर पहले आस्ता आहिस्ता आहिस्ता आज सस्ते थे, आसानी से जमा होते थे। जैसे जैसे हालात बढ़ते गए, यूनान के वीज़े की कीमत और इसकी वैल्यू बढ़ती गई, तो ये पेपर मिलना भी मुश्किल होते गए। अब इसमें मुख्तलिफ रेट हैं। अगर हमारी बात से कोई बंदा इख्तलाफ भी कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि ऐसा ही हो। इसका ओरिजिनल ख़र्चा और है, लेकिन होता ये है कि अब क्योंकि बाज़ लोग ऐसे हैं ग्रीकी भी, वो भी पैसे लेके ये आपको पेपर निकाल के देते हैं और बाज़ फिर आगे हमारे अफराद हैं जो काम करते हैं एक मालिक के पास। मिसाल के तौर पर मैं एक ग्रीकी मालिक के पास काम करता हूँ, तो मैं उसे कहता हूँ कि यार मैंने अपने भाई को मंगवाना है, मुझे वीज़ा चाहिए। वो कहेगा कि भाई वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है, सारी फ़ीसें तुम पे करो। मैं कहूँगा चलें मैं सारी फ़ीसें पे कर देता हूँ, तुम मुझे वीज़ा निकलवा दो। एक ऐसा भी होता है। बाज़ मालिक ऐसे होते हैं, वो कहते हैं कि उनको पता है कि ये वीज़े बड़े महंगे बिकते हैं, वो कहते हैं कि मैं तुम्हें ये वीज़ा 1000 यूरो का दूंगा, तो फिर उससे 1000 यूरो का लेना पड़ता है।
بعض ایسے ہوتے ہیں کہ مالک فری ویزا دیتے ہیں لیکن جو آگے پاکستانی ہوتا ہے کیونکہ اس نے محنت کی ہوتی ہے، اس نے ذمہ داری اٹھانی ہوتی ہے، وہ کچھ پیسے لے لیتا ہے۔ اور بعض افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں مالک بھی پیسے لیتا ہے اور آگے جو بندہ ویزا لے رہا ہوتا ہے وہ بھی پیسے دیتا ہے۔ تو اس طرح ویزے کی قیمت جو ہے وہ 1000 یورو سے شروع ہو جاتی ہے آج کل کے دور میں، اور یہ 3000 تک بھی جاتی ہے۔ بعض افراد ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ورک پرمٹ دیتے ہیں، مثال کے طور پر اس نے 1500 یورو کا آپ کو ورک پرمٹ دے دیا، اس نے کہا بھائی یہ 1500 یورو کا ورک پرمٹ ہے، آپ کا ویزا لگے یا نہ لگے مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ آپ نے 1500 یورو کا ورک پرمٹ خرید لیا، 2 لاکھ روپیہ آپ کا پاکستان میں خرچہ آ گیا، 30,000 کا میڈیکل ہے، 180 یا 75 یورو امبیسی کی فیس ہے، انشورنس ہے اور ویزا فارم ہے، اور اس کے علاوہ اپوائنٹمنٹ ہے، اپوائنٹمنٹ کے بھی کوئی پیسے لگتے ہیں، یہ سارا خرچہ ملا کے 2 لاکھ روپیہ بن جاتا ہے۔ اب آپ نے 1400 یورو 1500 یورو کا ورک پرمٹ لیا، 2 لاکھ پاکستان میں لگایا، آپ کا ویزا لگ گیا، آپ کا ویزا لگ گیا تو آپ تو 10 لاکھ میں یونان آ گئے، ساری کہانی ختم ہو گئی۔ اب ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ نے وہ 1400 یورو کا 1500 یورو کا ورک پرمٹ بھی لیا، 2 لاکھ پاکستان میں بھی لگایا، لیکن آپ کا ویزا نہیں لگا، تو یہ آپ کا 6-7 لاکھ کا نقصان ہو گیا۔ یہ چیزیں ذہن میں آپ نے رکھنی ہیں، پھر آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے یونان آنا ہے یا نہیں۔ یونان امبیسی میں ویزا کی ریشو کبھی 50-50 ہو جاتی ہے، کبھی 60 ہو جاتی ہے، کبھی 70 ہو جاتی ہے، کبھی 40 ہو جاتی ہے، یہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے امبیسی کی صورتحال پہ، بندوں کے انٹرویو کی تیاری پہ، اور یہ ساری چیزیں اس میں میٹر رکھتی ہیں۔ اب مثال کے طور پر ایک بندہ ہے، فریش بندہ ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور وہ یونان آنا چاہتا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ سب سے پہلے تو وہ دیکھے گا کہ اس کو میڈیکلی کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، اس کو ہیپیٹائٹس وغیرہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں کوئی ایسی بیماری میجر نہیں ہونی چاہیے جس کی وجہ سے وہ میڈیکل میں فیل ہو جائے۔ پھر اس کو دیکھنا چاہیے کہ اس کے اوپر کوئی FIR ہیں اور اس کے اوپر کوئی اس طرح کا طریقہ کار ہے، ایسا نہ ہو کہ اس کا کریکٹر بہت گندا ہو، وہ بھی اپلائی نہ کرے، کیونکہ اگر اس کا کریکٹر زیادہ گندا ہوا تو وہ ریجیکٹ ہو جائے گا۔ اب یہ کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لحاظ سے میں انشاءاللہ اس کے اوپر ایک ویڈیو بناؤں گا جس میں وہ لوگ جن کی FIR ہوتی ہے وہ کیا کریں اور کس طریقے سے وہ اس کو ہینڈل کریں گے، اس کے اوپر بھی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ویڈیو بنائیں گے تاکہ وہ مسئلہ بھی کلیئر ہو جائے۔ اب آپ نے جب یہ دیکھ لیا کہ مجھ میں یہ بیماری کچھ بھی نہیں ہے، پھر آپ بندہ تلاش کریں گے، اور بندہ تلاش کرنے میں بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، ایسا نہ ہو کہ کسی ایسے بندے کی ڈے چڑھ جائیں۔ میرے پاس حال ہی میں کافی دفعہ 2 نمبر ورک پرمٹ آتے ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ وہ بندے جو ہیں فراڈ کر رہے ہیں، تو اس لیے کوشش کریں کہ آپ کو کوئی ایسا بندہ ملے جس کے اوپر آپ کو اعتماد ہو، جس کے اوپر آپ آنکھیں بند کر کے یقین کر سکیں تاکہ آپ کے ساتھ فراڈ نہ ہو۔ جب آپ ورک پرمٹ خریدنے کی کوشش کریں گے، ورک پرمٹ کی بھی مختلف کیٹیگریز ہیں، مختلف ریٹ ہیں، تمام اس کی کیٹیگریز بہت زیادہ ہیں۔ آپ کو ایگریکلچر کا ملتا ہے، آپ کو جس چیز کا ورک پرمٹ ملتا ہے، ایک بات آپ نے کلیئر کرنی ہے، سب سے پہلی بات جو کلیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے مثال کے طور پر ایک بندہ ہے اکبر نام کا، آپ نے اکبر نام کے بندے سے ورک پرمٹ خریدا اور اس نے آپ کو ورک پرمٹ دیا 1500 یورو کا۔ آپ نے اس سے پہلے دن یہ بات طے کر لینی ہے کہ اکبر بھائی میں آپ سے 1500 یورو کا ورک پرمٹ لے رہا ہوں، میرا ویزا لگنے کی صورت میں کہاں جاؤں گا؟ اگر تو وہ آپ کو کہتا ہے کہ ویزا لگے تم جہاں مرضی جاؤ، تو ورک پرمٹ نہ خریدیں، کیونکہ اس میں آپ کا نقصان ہے، آپ ان لیگل ہو جائیں گے، یہاں پہنچیں گے آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا مالک کون ہے، آپ کا کارڈ نہیں بنے گا۔ ہاں، اگر آپ کی خواہش ہے کہ آپ نے صرف یہاں پہنچنا آپ کا مقصد ہے اور آپ نے آگے نکل جانا ہے یا کوئی اس طرح کی آپ کی خواہش ہے تو پھر آپ لے سکتے ہیں، ورنہ نہ لیں۔ اب مثال کے طور پر آپ نے اکبر سے بات کی، اکبر بھائی مجھے ورک پرمٹ مل رہا ہے، آپ نے 1500 کا دیا ہے، میں نے اسی مالک کے پاس کام کرنا ہے۔ اس کی بھی آگے 2 کیٹیگری ہیں۔ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ بعض بندے ورک پرمٹ تو سستا دے دیتے ہیں، لیکن جب بندے کا ویزا لگ کے بندہ یونان پہنچتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہاں بھائی میں کارڈ کے تم سے علیحدہ پیسے لوں گا، حالانکہ کارڈ کی کوئی فیس نہیں ہے، کارڈ بالکل فری ہوتا ہے، اس کے 17 یورو فیس ہوتے ہیں جو آپ نے پے کرنی ہوتی ہے، جس کے بعد آپ کو کارڈ ملتا ہے۔ تو یہ کارڈ بھی بعض بندے بیچتے ہیں اور یہ بھی 2-2, 4-4, 5-5 ہزار یورو تک بکتا ہے۔ یہ باتیں ساری ورک پرمٹ لینے سے پہلے کلیئر کر لینی ہیں، مستقبل میں پریشانی سے بچنے سے لیے، ورنہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے اس وقت تو ورک پرمٹ خرید لیا، آپ کا ویزا بھی لگ گیا، آپ خوشی خوشی 10 لاکھ 12 لاکھ میں یونان آ گئے، جیسے یونان پہنچتے ہیں تو آ کے اس بندے سے رابطہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہاں بھائی اب کارڈ بنوانا ہے، ٹھیک ہے تو میں بنوا دوں گے، میں نے مالک سے بات کی ہے، وہ کہتا ہے کہ اتنے یورو لگیں گے، وہ آپ سے 2000 بھی مانگ سکتا ہے، 4 بھی مانگ سکتا ہے، عموماً لوگ ایسا کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ساری باتیں جس سے ورک پرمٹ لینا ہے اس سے پہلے دن کھول لینی ہے، چاہے آپ ڈن بیس پہ کام کروا رہے ہیں،
चाहे आप किसी भी तरीके से यूनान का काम करवा रहे हैं, कार्ड वाली बात आपने पहले दिन खोल लेनी है, मालिक के पास काम वाली बात भी आपने पहले खोल लेनी है। ये सारी बातें आपने पहले कर लेनी है। रिहाइश मालिक की होगी, हमारी अपनी होगी, काम हम मालिक के पास करेंगे नहीं करेंगे, ये सारी बातें अगर आपने पहले ना खोली तो आपको बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, और वो ऐसी ऐसी परेशानियां हैं कि आप उनके बारे में सोच भी नहीं सकते। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि इन परेशानियों के ऊपर भी वीडियो बना दूँ, लेकिन फिर गालियाँ मुझे ही पड़नी है, क्योंकि ये जो लोग ये काम करते हैं वो फिर हमें गालियाँ भी निकालते हैं कि तुम्हें कौन सा ठेका लिया हुआ है सारी का सब का, के सबको सच ही बताना है। तो मैं कोशिश करूँगा कि इसके ऊपर भी वीडियो बनाकर आपको आगाह करूँ। फ़िलहाल इस वीडियो को गौर से सुनें, समझें, देखें, और यूनान वर्क परमिट लेने से पहले ये बात जहन में बैठा लें कि आपका नुकसान भी हो सकता है। अगर आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, फिर उस सारी बातों को अपनी फैमिली में डिस्कस करें, अपने बड़ों से डिस्कस करें, उनको एतमाद में लेकर ये काम करेंगे तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता फरमाए। किसी चीज़ की आपको समझ ना आए तो आप हमसे पूछ सकते हैं। अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह पाक आपको दुनिया और आखिरत में कामयाबी अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।